हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आज आपके लिए एक बहुत खौफनाक और हकीकत पे मबनी स्टोरी लेकर आई हूँ। माहीन की कहानी, एक रिश्ते से शुरू होने वाली परेशानी। मेरा नाम माहीन है। मैं कनाडा में अपने वालिदैन, अपनी बड़ी बहन मरियम और छोटे भाई हारिस के साथ रहती थी। हमारी ज़िंदगी बहुत आम थी। अब्बू सुबह काम पर चले जाते, अम्मी घर के कामों में मसरूफ़ रहती, मरियम अपनी पढ़ाई और काम में लगी रहती और हारिस ज़्यादातर अपने मोबाइल में मसरूफ़ रहता है। हमारे घर में कोई ऐसी बात नहीं थी जिससे मुझे कभी खौफ महसूस हो। फिर मेरे लिए एक रिश्ता आया। शुरू में मुझे इस रिश्ते से कोई ख़ास मसला नहीं था, लेकिन जब दोनों ख़ानदान में बात आगे बढ़ी तो कुछ ऐसी बातें सामने आई जिनकी वजह से मैंने खुद उस रिश्ते से इनकार करने का फ़ैसला कर दिया। मेरे इनकार के बाद सामने वाले ख़ानदान की तरफ से नाराज़गी ज़ाहिर हुई। एक फ़ोन कॉल में ऐसी बात भी कही गई जिसे मैं इस वक्त ज़्यादा अहमियत नहीं देना चाहती। मैंने फ़ोन बंद किया और अम्मी को सिर्फ इतना बताया कि अम्मी, मेरा दिल इस रिश्ते के लिए नहीं मान रहा। अम्मी ने मुझे तसल्ली दी और कहा, बेटा, अगर तुम खुश नहीं हो तो कोई ज़बरदस्ती नहीं। इस वक्त मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि यही फ़ैसला आने वाले दिनों में मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा खौफनाक बाब बन जाएगा। रिश्ता ख़त्म होने के तकरीबन कुछ अरसे बाद मेरी ज़िंदगी में अजीब तब्दीली आनी शुरू हो गई। सबसे पहले मेरी नींद ख़राब हुई। फिर मैं रात को बार बार अचानक जागने लगी। एक रात तकरीबन 3 बजे मेरी आँख खुली। कमरे में मुकम्मल खामोशी थी। मैंने मोबाइल उठाया तो बैटरी बहुत कम थी। इस वक्त मुझे राहदारी से हल्की सी आवाज़ सुनाई दी। मुझे लगा शायद अब्बू पानी पीने के लिए उठे हैं। मैंने दरवाज़ा खोला। राहदारी खाली थी। मैंने अब्बू के कमरे की तरफ देखा। दरवाज़ा अंदर से बंद था। मैं वापस कमरे में आ गई। इस वक्त मैंने उसे मामूली बात समझकर नज़रअंदाज कर दिया, लेकिन अगली रात भी तकरीबन इसी वक्त मेरी आँख खुल गई और इस बार मेरे मोबाइल पर एक ऐसी कॉल मौजूद थी जिसके बारे में मुझे कुछ याद नहीं था। ये वो पहला लम्हा था जब मेरे दिल में वाकई खौफ पैदा हुआ। मैंने फ़ौरन मरियम को जगाया। मरियम ने मेरी बात सुनकर कहा, माहीन, पहले घबराओ नहीं, हो सकता है कोई आम वजह हो, सुबह देखते हैं। लेकिन मैं पूरी रात नहीं सो सकी क्योंकि मेरे जहन में बार बार एक ही बात आ रही थी। क्या ये सब महज इत्तेफाक है या फिर इस रिश्ते से इनकार के बाद वाकई कोई ऐसी बात शुरू हो चुकी थी जिसका हमें अभी अंदाज़ा नहीं था। उस रात के बाद माहीन की परेशानी बढ़ने लगी। वो किसी से ज़्यादा बात नहीं करती थी, लेकिन मरियम महसूस कर रही थी कि माहीन पहले जैसी नहीं रही। रात को बार बार जागना, हर आवाज़ पर चौंक जाना, हर वक्त बेचैन में रहना उसकी आदत बन चुकी थी। एक दिन माहीन ने मरियम को फ़ोन कॉल दिखाई जिसका जिक्र उसने पिछली रात किया था। मरियम ने पूछा, क्या तुम्हें लगता है ये सब इसी रिश्ते की वजह से हो रहा है? माहीन ने फ़ौरन जवाब नहीं दिया। फिर आयशा से बोली, मुझे नहीं मालूम, लेकिन रिश्ते से इनकार के बाद ही सब कुछ शुरू हुआ है। कुछ दिन बाद घर की सफाई करते हुए माहीन को अपने कमरे की एक दराज में एक अजीब सी चीज़ मिली जिसे वो पहचान नहीं सकी। उसने फ़ौरन अम्मी को बुलाया। अम्मी ने भी उससे पहले कभी नहीं देखा था। घर में सब ने अंदाज़ा लगाने की कोशिश की कि वो चीज़ वहाँ कैसे आई, मगर कोई जवाब नहीं मिला। यही वो लम्हा था जब माहीन के दिल में पहली मर्तबा ये ख्याल आया कि शायद किसी ने जानबूझकर इसे खौफजदा करने की कोशिश की है। उसने एक जानने वाले से बात की तो उसने फ़ौरन कहा, कहीं किसी ने तुम पर काला जादू तो नहीं कर दिया? ये सुनते ही माहीन खामोश हो गई क्योंकि उसके जहन में फ़ौरन वही पुराना रिश्ता और इनकार के बाद होने वाली तल्ख बातें घूमने लगीं। लेकिन माहीन के मुताबिक उसे आज तक यकीन से मालूम नहीं हो सका कि वाकई किसी ने इसके ख़िलाफ़ कुछ करवाया था। मुसलसल खौफ और परेशानी ने उसकी ज़िंदगी के आम वाक़यात को भी खौफनाक बना डाला। फिर एक रात ऐसा वाक़या हुआ जिसके बाद माहीन ने पहली मर्तबा अपने वालिद से कहा, अभी मुझे लगता है हमारे घर में कुछ है। और अगली सुबह घर वालों को इसकी कमरे के दरवाजे के बाहर कुछ दिखाई दिया जिसे देखकर सब खामोश हो गए। सुबह जब अब्बू ने माहीन के कमरे के बाहर वो चीज़ें देखी तो फ़ौरन सबको बुलाया। वो एक छोटी सी बंधी हुई पोटली टाइप थी जिसे घर का कोई फ़र्द अपना नहीं मान रहा था। माहीन उसे देखकर सहम गई। उसे फ़ौरन वो रिश्ता याद आ गया जिससे उसने कुछ अरसे पहले इनकार किया था। मरियम ने कहा, हम सिर्फ अंदाज़ा लगा रहे हैं, ज़रूरी नहीं कि इसका ताल्लुक़ उस मामले से हो। लेकिन माहीन का खौफ
کم نہیں ہوا۔ اس دن کے بعد گھر والوں نے فیصلہ کیا کہ وہ کسی قابل اعتماد مذہبی شخص سے مشورہ کرنے کے ساتھ گھر کی سیکیورٹی اور ماہین کی صحت و نیند پر بھی یقینی توجہ دیں گے۔ چند ہفتوں میں گھر کا ماحول آہستہ آہستہ بہتر ہونے لگا۔ ماہین نے ابھی اپنی زندگی دوبارہ معمول پر لانے کی کوشش کی، لیکن پھر ایک رات اس کے فون پر ایک نامعلوم نمبر سے صرف ایک مختصر پیغام آیا تھا: تم نے جو فیصلہ کیا تھا اسے بھولی نہیں ہوں میں۔ ماہین کے ہاتھ کانپنے لگے۔ وہ فوراً ابو کے پاس گئے۔ اس مرتبہ گھر والوں نے اسے محض وہم کہنے کر نظر انداز نہیں کیا۔ انہوں نے نمبر محفوظ کیا، پیغام کا ریکارڈ رکھا اور معاملے کی سنجیدگی سے لینے کا فیصلہ کیا۔ ماہین آج بھی نہیں جانتی کہ اس پیغام کے پیچھے کون تھا، اور شاید یہی اس کی کہانی کا سب سے خوفناک حصہ ہے، کیونکہ کبھی کبھی انسان کو ڈرانے کے لیے کسی غیر معمولی چیز کی ضرورت نہیں پڑتی، صرف ایک نامعلوم پیغام ہی کافی ہے۔ ماہین کے حالات مسلسل خراب ہو رہے تھے۔ گھر والوں نے بہت کوشش کی کہ وہ خود کو سنبھالے، لیکن خوف کم نہیں ہوا۔ آخرکار خاندان کے ایک بزرگ نے مشورہ دیا کہ ماہین کو ایک ایسے بزرگ سے ملایا جائے جو مذہبی اور روحانیت معاملات میں رہنمائی کرتے ہوں۔ ماہین اپنے والد اور مریم کے ساتھ ان کے پاس گئی۔ ماہین نے انہیں پوری بات بتائی: رشتے سے انکار، اس کے بعد آنے والی پریشانیاں، گھر میں ہونے والے عجیب واقعات، وہ نامعلوم پیغام بھی۔ بزرگ نے سب کچھ خاموشی سے سنا۔ انہوں نے فوراً یہ نہیں کہا کہ واقعی کسی نے کالا جادو کروایا ہے۔ انہوں نے ماہین سے کہا کہ خوف کو اپنے اوپر حاوی نہ ہونے دو، اپنی عبادت اور روزمرہ کی زندگی پر توجہ رکھو، اور گھر والے بھی اس کا ساتھ دیں۔ انہوں نے ماہین کو کچھ دعائیں پڑھنے کو دیں، معمولی بتائیں، اور ایک تعویذ بھی دیا جسے ماہین نے اپنے خاندان کی روایت کے مطابق اپنے پاس رکھا۔ اس ملاقات کے بعد ماہین کو پہلی مرتبہ کچھ سکون محسوس ہوا۔ اگلے چند دنوں میں گھر کا ماحول بھی بہترین ہو گیا۔ رات کو وہ پہلے کی طرح بار بار نہیں جاگ رہی تھی، عجیب آوازیں بھی کم ہو گئی تھیں، اور اس کے دل میں رہنے والا خوف آہستہ آہستہ کم ہو گیا۔ کچھ عرصے بعد ماہین نے وہ پرانا گھر بھی چھوڑ دیا۔ نئے گھر میں منتقل ہونے کے بعد اس کی زندگی مزید معمول پر آنے لگی۔ آج جب ماہین اپنے اس زندگی کو یاد کرتی ہے تو وہ اب بھی یہ نہیں کہہ سکتی کہ اس کے ساتھ حقیقت میں کیا ہوا تھا۔ کیا واقعی کسی نے اس کے خلاف کچھ کروایا تھا؟ کیا رشتے سے انکار کے بعد ہونے والی واقعات صرف اتفاق تھے، یا مسلسل پریشانی اور خوف نے ہر چیز کو اس کے لیے زیادہ خوفناک بنا دیا تھا؟ ماہین کے پاس ان سوالوں کا جواب نہیں تھا، لیکن وہ ایک بات ضرور کہتی تھی: میں نے اس وقت سیکھا کہ مشکل چاہے کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو، انسان کو خوف کے سامنے ہار ماننی ہی پڑتی ہے۔ اپنے گھر والوں کا ساتھ، دعا اور صحیح مدد انسان کو دوبارہ زندگی کی طرف لے آتی ہے۔ آج ماہین اپنی زندگی سکون سے گزار رہی ہے۔ وہ واقعی اس زندگی کا ایک ایسا باب بن چکی ہے جسے وہ بھولنا چاہتی ہے، لیکن کبھی کبھار رات کی خاموشی میں اسے وہ پرانا گھر اور 3 دستکیں اور وہ نامعلوم پیغام ضرور یاد آتا ہے، اور پھر وہ خود کو یاد دلاتی ہے: وہ سب پیچھے رہ گیا ہے، اب میں محفوظ ہوں۔ یہ تھی ہماری سبسکرائبر ماہین کی بھیجی ہوئی پراسرار کہانی، اور اگر آپ کے ساتھ بھی کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہے تو جسے آپ آج تک نہیں بھولے تو ہمیں ضرور لکھیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔